बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं इस खबर के साथ कि चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने एक बार फिर हुकूमत को मुज़ाकरात की पेशकश कर दी है। कहते हैं आएँ बैठें बात करें, इलेक्शन की तारीख दें वरना असम्बलियाँ तोड़ देंगे। काफ लीग साथ और परवेज़ इलाही पर मुकम्मल एतमाद है। इमरान खान पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब कर रहे थे। तकरीबन 66% पाकिस्तान में इलेक्शन होगा पख्तूनख्वा और पंजाब का अगर ये अब रिजॉल्व करते हैं असेंबलीज, और बाकी वैसे रुक जाएगा काम, क्योंकि सारी जो पार्टीज हैं जो ये अभी बैठी हुई हैं 12-13 पार्टीज पीडीएम की, इन सारों ने भी इलेक्शन में निकल जाना है, तो गवर्नमेंट तो फ्रीज हो गई फेडरल गवर्नमेंट। लिहाजा या तो हमारे साथ बैठे और बात करें कि जनरल इलेक्शन की हमें डेट दें कब आप लाना चाहते हैं, नहीं तो फिर हम अपनी असेंबलीज रिजॉल्व करेंगे, हम आपको मौका देंगे। अभी तक हमने बड़ी कोशिश की, ये पास ही नाम ही नहीं लेते इलेक्शन के। सिर्फ एक वजह है कि इनको डर लगा हुआ है कि जैसे इलेक्शन होगा इन्होंने पिट जाना है, माइशत के अंदर तो तबाही की तरफ जा रहा है, तो इनका तो कोई अभी तक नजर ही नहीं आया है कि ये कैसे निकालेंगे हमें वहां से। लेकिन जो नजर आ रहा है वो ये है कि हमारे ऊपर केसेस करें, किसी तरह इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करें। वो आसिफ जरदारी ने तो गालिबन कह ही दिया है, मुझे भी बताया गया है कि वो तो कहा है कि इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करें या जेल में डालें। तो ये इनका बस एक प्लान है कि किसी तरह वो डिस्क्वालीफाई करें, जेल में डालें, पीटीआई के लोगों के ऊपर केसेस करें, हिरासा करें। इसके अलावा तो मुझे अभी तक कोई रोड मैप नजर ही। और अब हाँ, और दूसरा अपने केसेस खत्म करें। हमारे साथ काफ लीग मुकम्मल तौर पर खड़ी है, उनकी टोटल बैकिंग है। उन्होंने मुझे चौधरी परवेज़ इलाही ने मुझे एतमाद दिया है कि जब भी मैं चाहूँगा उन्होंने असेंबलीज डिसॉल्व कर दें। इमरान खान की मुज़ाकरात की मशरूत पेशकश पर वफाकी हुकूमत का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने मुल्क बैठने की तजवीज़ की हिमायत की है, जबकि मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि इलेक्शन अक्टूबर 2023 में ही होंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने इमरान खान के बयान पर रद्द-ए-अमल में कहा कि मिलकर बैठेंगे तो कोई ना कोई हल निकल आएगा। ताहम मुज़ाकरात का हतमी फैसला पीडीएम क्यादत करेगी। पीडीएम और हमारी क्यादत हमेशा मुज़ाकरात के हक में रही है। इत्तेहादियों से मुशावरत किए बगैर अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। वज़ीर-ए-आज़म इस हवाले से इत्तेहादियों से मुशावरत करेंगे। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने ट्वीट किया कि आम इंतखाबात अक्टूबर 2023 में ही होंगे। पीटीआई रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा है कि परवेज़ इलाही ने पंजाब असम्बली तोड़ने का इख्तियार इमरान खान को दे दिया। तारीख का ऐलान पीटीआई चेयरमैन खुद करेंगे। अगर हुकूमत 34% मुल्क पर इलेक्शन नहीं करवाना चाहती तो हम 66% पर वोटिंग करवा देंगे। राना सनाउल्लाह सीरियस आदमी नहीं। मुज़ाकरात की पेशकश का जवाब शहबाज शरीफ ने देना है। वो मीडिया टॉक कर रहे थे। चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने असम्बली तोड़ने के इख्तियारात जो हैं वो इमरान खान साहब को दिए हैं कि वो खुद फैसला करें कि कब उन्होंने असम्बली तोड़नी है। परवेज़ इलाही साहब ने और मोनस इलाही साहब ने इस वक्त मुश्किल वक्त में, इन पिछले 6-7 महीनों में जो वक्त गुजरा वो बड़ा मुश्किल था, जिस तरह उन्होंने साथ दिया हम उनका शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। तारीख का तयन इमरान खान खुद करेंगे। पाकिस्तान में इस वक्त जो एक मुआशी क्राइसिस है और एक गवर्नेंस का क्राइसिस है। इलेक्शन आप नहीं कराना चाहते, आप फिर कोई सोल्यूशन बताएं हमें कि क्या है इसका सोल्यूशन। जिस तरीके से अभी हुकूमत चल रही है ये नहीं चल सकेगी। हमारी डिफेंस मिनिस्ट्री को पैसे नहीं दे पा रहे। अगर आप अपनी 34% नशिस्तों के ऊपर इलेक्शन नहीं करवाना चाहते, आपकी मर्जी है। हम अपनी 64% नशिस्तों के ऊपर इलेक्शन करवाएंगे। राना सनाउल्लाह तो कोई सीरियस आदमी नहीं है। अगर उन्होंने मुज़ाकरात की दावत अगर आएगी तो वो तो वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से आएगी। असल में तो शहबाज शरीफ के वो क्या चाहते हैं। शेख रशीद ने कहा है कि देर करें या सवेर हुकूमत का जाना ठहर गया। इम्पोर्टेड हुक्मरानों से मुल्क नहीं चल रहा। ज़मान पार गाएं और इमरान खान से बात करें वरना आर पार होगा और फिर काम तमाम। शेख रशीद लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। आर पार हो जाएगा, काम तमाम हो जाएगा। ये डोलती मईशत की कश्ती और ये नाहल, नलायक, नकम्मे, नकट्ठू, करप्ट, डिसऑनेस्ट, स्लगिश, एक्स्ट्रावेगेंट, स्टूपिड हुक्मरान इन्होंने जाना है। जमहूरियत के ज़रिए जाना है तो इंतखाब के लिए इमरान खान तैयार है और आपके लिए मोहलत है कि दोनों असम्बलियाँ टूटने से पहले जनरल इलेक्शन पर आएँ। ज़मान पार्क और इमरान खान से मुज़ाकरात करें, जो मर्जी कर रहे, ची करें, बी करें, आगे जाएं, पीछे जाएं, देर करें, सवेर करें, इन्होंने जाना है।
जी का जाना ठहर गया है। सूबाई असम्बलियाँ इमरान खान तोड़ेगा, परवेज़ लाई उसके साथ है, वरना जनरल इलेक्शन करा लो। पंजाब असम्बली की तहलील रोकने के लिए मुस्लिम लीग नून ने हर मुमकिन सियासी और आईनी इकदाम उठाने का फैसला कर लिया है। इत्तेहादियों को एतमाद में लेने के लिए सीनियर लीगी रहनुमाओं को जिम्मेदारी दे दी गई है। लीगी ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में मॉडल टाउन में पार्टी रहनुमाओं का हंगामी इजलास हुआ। सीनियर लीगी रहनुमाओं की तरफ से बताया गया कि PTI के 1 दर्जन के करीब अरकान मुकम्मल राबते में हैं। ज़राए के मुताबिक पहले ऑप्शन के तौर पर वज़ीर आला के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने पर गौर किया गया। गवर्नर की तरफ से वज़ीर आला पंजाब को एतमाद का गवर्नर राज के निफाज समेत दीगर मुमकिन कानूनी और आइनी ऑप्शंस पर भी मुशावरत हुई। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अता तारड़ ने कहा है कि कोशिश है पंजाब असम्बली ना टूटे, अगर टूटी तो इलेक्शन के लिए तैयार हैं। परवेज़ इलाही अपने अरकान को फ़ोन करके कह रहे हैं कि वो असम्बली तोड़ने की मुखालिफत करें। असम्बलियों की तहलील रोकने के लिए तहरीक अदम एतमाद का पेश होना काफ़ी है। मोनी इस्लाही ने मुतनाज़ा बयान देकर गुफ्तगू का रुख मोड़ने की कोशिश की। अता तारड़ लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। मोनी इस्लाही साहब ने एक मुतनाज़ा बयान दे के हालात का रुख मोड़ने की कोशिश की कि इतना तनाज़ा बढ़ जाए और चीज़ें उस तरफ चली जाएं कि यहाँ पे सब गुडमुड हो जाए और असेंबलियाँ तोड़ने की नौबत ना आए, डिस्कशन ही चेंज हो जाए। इमरान खान साहब की पार्टी के मुतनाज़ा कर गए, अपनी साख बचा ली कि जी हम जो हैं वो बिल्कुल ठीक खड़े हैं। अब ये मोनी साहब ने इस बयान की टाइमिंग इसलिए चुनी क्योंकि उनको पता है कि पंजाब में असेंबलियाँ तहलील होने जा रही हैं और बाप बेटा बहुत सारी चीज़ों का एडवांस ले चुके हैं। परवेज़ इलाही साहब लोगों को फ़ोन कर करके कह रहे हैं कि तुमने असेंबलियों की तहलील की मुखालफत करनी। लोगों को प्लांट किया जा रहा है कि जब पार्लिमानी पार्टी का इजलास होगा तो शोर डाल देना। आइन और कानून में कोई ऐसी कदगन मौजूद नहीं कि तहरीक अदम एतमाद या एतमाद का वोट जो है वो सेशन के दौरान नहीं लिया जा सकता। ये बहुत बड़ी मिथ है। जब भी हम फैसला करेंगे दाखिल करने का, उसको एंटरटेन करना पड़ेगा। तहरीक अदम एतमाद का स्पीकर के दफ्तर या सेक्रेटरी असेंबली के दफ्तर पहुंच जाना ही बहुत है इस सारे प्रोसेस को रोकने के लिए। हमने हर इवेंचुअलिटी का एक प्लान तैयार किया हुआ है। जैसे ही कोई ऐसा मामला हो तो हम अपने प्लान को मंतकी अंजाम तक इंशाल्लाह पहुंचाएंगे। सीनियर सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल का कहना है कि काफ लीग और PTI एक साथ हैं, सब नए इलेक्शन की तरफ जाने का इंदिया दे रहे हैं। PDM असम्बलियां ना तोड़ने के लिए पांव पड़ रही है। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। आज का मशावरती अमल जो है वो पंजाब के साथ मुकम्मल होगा और कल मशावरती अमल जो है वो KPK की असम्बली के नुमाइंदों के साथ मुकम्मल होगा। पूरी दुनिया में तेल की कीमतें नीचे आ रही हैं, वो नीचे आ रही हैं और 74 बैरल तक आ गई हैं, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान के अंदर तेल की, डीजल की, पेट्रोल की कीमत को नीचे नहीं किया जा रहा। ये वाहद अपोजिशन है जो कहती है कि असम्बलियों के अंदर रहें, क्योंकि उसकी एक वजह यह है कि इन्होंने अपने जितने भी केसेस हैं जो 70% ये ख़त्म करवा चुके हैं, 30% जो इनके साथ दूसरे इत्तेहादी इनके हैं वो केसेस ख़त्म होने हैं। दूसरी बात यह है कि सूबे को चलाने के लिए भी आज PDM पाँव पड़ रही है कि असम्बलियाँ ना तोड़े। मौलाना फजलुर रहमान का कहना है कि सियासी फैसले खुद करने के बजाय किसी और की तरफ देखना अफसोसनाक है। आलमी मालियाती इदारों ने पाकिस्तान को ग्रे से वाइट लिस्ट में शामिल किया है। अब सबको चाहिए कि पाकिस्तान की मालियाती हालत बेहतर करने के लिए अपना किरदार अदा करें। वो कराची में मीडिया टॉक कर रहे थे। उन्हीं की पॉलिटिक्स है जो बजाय इसके खुद फैसले करें किन के हुक्म पर, किन के इशारों पर उनके फैसले बदलते हैं, उनकी सियासत बदलती है। उनके जो बड़े हैं वो चौधरी शुजात हुसैन साहब हैं। उन्होंने इन हालात में बिल्कुल अपने ज़मीर के मुताबिक ज़रूरतमंदाना फ़ैसला किया है और मैं समझता हूँ कि उनके पूरे ख़ानदान को उनकी तक़लीद करनी चाहिए। अगर दुनिया की मालियाती इदारों ने पाकिस्तान को अब वाइट लिस्ट में डाल दिया है और तो अब मज़ीद बेहतरी की तरफ हमने आगे बढ़ना है और पाकिस्तान को इक़्तिसादी लिहाज से मजबूत करना ये सिर्फ सियासतदान का फरीज़ा नहीं, हुक्मरान का फरीज़ा नहीं, बल्कि पाकिस्तान के हर शहरी को उसमें शेयर करना चाहिए। तौहीन अदालत केस में वज़ारत दाखिला ने इमरान खान और PTI रहनुमाओं के बयानात की वीडियोस और ट्वीट्स सुप्रीम कोर्ट में पेश कर दिए हैं। जस्टिस एजाजुल अहसन ने कहा कि इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट को बराह रास्त कोई यकीन दहानी नहीं करवाई थी। साबित करना होगा कि इमरान खान की हिदायत पर यकीन दहानी करवाई गई। आमिर सईद अब्बासी रिपोर्ट कर रहे हैं।
توہین عدالت کیس، وزارت داخلہ نے عمران خان اور پی ٹی آئی رہنماؤں کے بیانات کی ویڈیوز اور ٹویٹ سپریم کورٹ میں پیش کر دیں۔ توہین عدالت کارروائی کسی کو سزا دینے کے لیے نہیں ہوتی، چیف جسٹس کے ریمارکس۔ لانگ مارچ حکومت کے خلاف احتجاج تھا، ڈسپلن سے ہونے والی پریڈ نہیں، جسٹس مظاہر نقوی۔ جسٹس مظاہر نقوی نے کہا کہ سپریم کورٹ ٹرائل کورٹ نہیں جو شہادتیں ریکارڈ کرے۔ حکومت کی درخواست پہلے ہی غیر مؤثر ہے۔ توہین کا معاملہ عدالت اور توہین کرنے والے کے درمیان ہوتا ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ عدالت چاہے گی تو کارروائی کرے گی، تاہم کوئی ایک عدالتی فیصلہ دکھا دے جس میں غیر مؤثر کیس میں توہین عدالت کی کارروائی ہو۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ عدالت کے سامنے مواد اور عمران خان کا موقف آ گیا ہے۔ عمران خان کہتے ہیں کہ انہیں عدالتی حکم کا علم نہیں تھا، حکومت صرف معاونت کر سکتی ہے، فیصلہ عدالت نے کرنا ہے۔ اسد عمر نے عمران خان کو عدالتی حکم سے آگاہ کیا تھا، اس کا کیا ثبوت ہے؟ ویڈیوز کے بارے میں سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے۔ حکومت فوجداری کارروائی چاہتی ہے تو اس کے تقاضے بھی سمجھے۔ جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ عمران خان نے سپریم کورٹ کو براہ راست کوئی یقین دہانی نہیں کرائی تھی، ثابت کرنا ہوگا کہ عمران خان کی ہدایت پر یقین دہانی کرائی گئی۔ اگر کوئی غلط بیانی ہوئی ہے تو یہ بابر اوان اور فیصل چودھری کی جانب سے ہوگی۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت آئندہ ہفتے تک ملتوی کر دی۔ سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر کو سپریم کورٹ سے بڑا ریلیف مل گیا ہے۔ عدالت نے غلام محمود ڈوگر کو عہدے پر بحال کر دیا۔ ٹریبیونل کے خصوصی بینچ کے فیصلے کے خلاف غلام محمود ڈوگر کی درخواست پر وفاقی حکومت کو نوٹس جاری کر دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ کا بڑا فیصلہ، سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر بحال۔ عمران خان پر حملے کی تحقیقات کے لیے بنائی گئی جے آئی ٹی بھی مؤثر ہو گئی۔ سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر کی معطلی کے خلاف درخواست پر سماعت جسٹس اعجاز الحسن کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کی۔ وکیل عابد زبیری نے موقف اپنایا۔ غلام محمود ڈوگر کو فیڈرل سروس ٹریبیونل نے بحال کیا تھا، تاہم سروس ٹریبیونل کے ہی 2 رکنی بینچ نے بحالی کا فیصلہ معطل کر دیا۔ ٹریبیونل کے 2 رکنی بینچ کا فیصلہ دوسرا 2 رکنی بینچ معطل نہیں کر سکتا ہے۔ حکومت کی نظر ثانی درخواست بھی ٹریبیونل میں زیر التوا تھی، جس پر جسٹس اعجاز الحسن نے ریمارکس میں کہا کہ ٹریبیونل کا ایک بینچ دوسرے بینچ کا فیصلہ کیسے معطل کر سکتا ہے۔ خصوصی بینچ نے ایک جانب کہا درخواست قبل از وقت ہے، ساتھ ہی حکم معطل کر دیا، جبکہ جسٹس مظاہر نقوی نے استفسار کیا لاہور ہائی کورٹ نے کیسے کہہ دیا کہ آئینی درخواست قابل سماعت نہیں۔ وکیل عابد زبیری نے کہا کہ صوبائی حکومت سی سی پی او کو ریلیز نہیں کرنا چاہ رہی تھی۔ عدالت نے سی سی پی او غلام محمود ڈوگر کو بحال کرتے ہوئے سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی۔ سندھ میں بلدیاتی قانون اور حلقہ بندیوں کے معاملے پر پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم میں مذاکرات جاری ہیں۔ پیپلز پارٹی نے ایم کیو ایم کے تجویز کردہ عبدالوسیم کو ایڈمنسٹریٹر کراچی بنانے پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ ایم کیو ایم نے پیپلز پارٹی کے سینٹ امیدوار کے حق میں اپنا امیدوار دستبردار کرنے کا اعلان کیا ہے۔ کراچی سے محمد اشد رپورٹ کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے درمیان سندھ میں بلدیاتی قانون اور حلقہ بندیوں پر مذاکرات۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ایم کیو ایم وفد اور وزیر اعلیٰ سندھ اور کابینہ ارکان کے درمیان ملاقات میں پیش رفت۔ پیپلز پارٹی ایڈمنسٹریٹر کراچی کا عہدہ ایم کیو ایم کو دینے کے لیے تیار۔ ایم کیو ایم نے سابق رکن قومی اسمبلی عبدالوسیم کا نام تجویز کر دیا۔ صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ ایم کیو ایم کے مرکز بہادر آباد میں دورے کے موقع پر نئے ایڈمنسٹریٹر کی تعیناتی کا اعلان کیا۔ حتمی بات تھی کہ ایڈمنسٹریٹر کراچی جو ہیں وہ ایم کیو ایم کی طرف سے جو نامزد ہوں گے ان کو دیا جائے گا۔ خود ابھی 1-2 دن پہلے نام دیا گیا ہے تو وہ ضرور ہو جائیں گے۔ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے وفد کے درمیان بہادر آباد میں ملاقات کے بعد ایم کیو ایم کی جانب سے پیپلز پارٹی کی درخواست پر اپنا نامزد سینٹ امیدوار پیپلز پارٹی کے وقار مہدی کے حق میں دستبردار کرانے کا اعلان کیا۔ رابطہ کمیٹی نے خالد بھائی کی ہدایت پر یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم وقار مہدی بھائی جو کہ پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ ہیں سینٹ کے لیے، ان کے حق میں ایم کیو ایم پاکستان اپنے کینڈیڈیٹ کل انشاءاللہ وڈرا کر لے گی۔ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے درمیان سندھ میں بلدیاتی قانون اور حلقہ بندیوں کے حوالے سے ہفتے کے روز مذاکرات جاری رہیں گے، جس میں مزید پیش رفت متوقع ہے۔ حکومت نے سینئر سفارتکار ڈاکٹر اسد مجید کو سیکرٹری خارجہ مقرر کر دیا۔ اسد مجید اس وقت بیلجیم میں پاکستانی سفارتخانے میں ذمہ داریاں انجام دے رہے تھے۔ عامر شہید عباس سے رپورٹ کریں گے۔ سینئر
سینئر سفارتکار ڈاکٹر اسد مجید سیکٹری خارجہ مقرر. اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. اسد مجید فارن سروسز آف پاکستان کے گریڈ 22 کے افسر ہیں اور اس وقت بیلجیم میں پاکستانی سفارت خانے میں ذمہ داریاں انجام دے رہے ہیں. ڈاکٹر اسد مجید 2019 سے 2022 تک امریکہ میں پاکستان کے سفیر رہے. رواں برس کے شروع میں عمران خان نے جس سائفر کو بنیاد بنا کر اپنا بیانیہ تشکیل دیا تھا وہ بحیثیت سفیر اسد مجید کی جانب سے ہی بھیجا گیا تھا. 29 ستمبر 2022 کو سیکرٹری خارجہ سہیل محمود کی ریٹائرمنٹ کے بعد سے یہ عہدہ خالی تھا. افغان دارالحکومت کابل میں پاکستانی ناظم الامور پر قاتلانہ حملہ کیا گیا. فائرنگ سے ہیڈ آف مشن عبید الرحمان نظامانی موجزانہ طور پر محفوظ رہے جبکہ سیکیورٹی گارڈ شدید زخمی ہوا. وزیر اعظم شہباز شریف نے واقعے کی سخت مذمت کرتے ہوئے فوری تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے. جاوید حسین رپورٹ کر رہے ہیں. کابل میں پاکستانی سفارت خانے پر حملہ، پاکستانی ناظم الامور محفوظ رہے، سیکیورٹی گارڈ شدید زخمی. وزیر اعظم شہباز شریف کی واقعے کی سخت مذمت، افغان عبوری حکومت سے فوری تحقیقات کا مطالبہ. ذرائع کے مطابق پاکستانی سفارتی حکام پر فائرنگ اس وقت کی گئی جب ناظم الامور چہل قدمی کر رہے تھے. فائرنگ کے نتیجے میں سیکیورٹی گارڈ کے سینے میں گولیاں لگیں جنہیں طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. واقعے کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف نے کابل میں موجود پاکستانی ہیڈ آف مشن سے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور واقعے سے متعلق معلومات لیتے ہوئے خیریت دریافت کی. شہباز شریف نے ٹویٹر پیغام میں کہا کہ کابل میں پاکستانی ہیڈ آف مشن پر قاتلانہ حملے کی مذمت کرتا ہوں. گھناؤنے فعل کی فوری تحقیقات کرتے ہوئے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی جائے. وزیر اعظم نے کہا کہ بہادر سیکیورٹی گارڈ کو سلام پیش کرتا ہوں جس نے خود گولی کھا کر ناظم الامور کی جان بچائی. سیکیورٹی گارڈ کی جلد صحتیابی کے لیے دعا گو ہوں. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے بھی قاتلانہ حملے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ کابل میں ہیڈ آف مشن سے بات ہوئی ہے، وہ قاتلانہ حملے میں بال بچے ہیں. سیکیورٹی اہلکار کی بہادری کو سلام پیش کرتا ہوں. دفتر خارجہ کی جانب سے جاری اعلامیے میں بتایا گیا کہ کابل میں قائم پاکستانی سفارت خانے کی عمارت پر حملہ کر کے ہیڈ آف مشن عبید الرحمان نظامانی کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی مگر وہ معجزانہ طور پر محفوظ رہے. ناظم الامور کی حفاظت کے دوران پاکستانی سیکیورٹی گارڈ سپاہی اسرار محمد شدید زخمی ہوا. اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ حکومت پاکستان نے واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے افغانستان کی عبوری حکومت سے تحقیقات اور ملوث افراد کو سخت سزا دینے کا مطالبہ کیا ہے. پاکستان نے $1 ارب کے سکوک بانڈز کی ادائی کر دی ہے. بانڈز کی بروقت ادائی سے ڈیفالٹ کے خطرات میں کمی واقع ہوگی. اسٹیٹ بینک کے ترجمان کے مطابق سکوک بانڈز کی ادائی 5 دسمبر کو کرنی تھی. اسٹیٹ بینک نے 3 دن پہلے ادائی کر دی ہے. سکوک بانڈز سال 2012 کو 10 سال کے لیے عالمی مارکیٹ میں فروخت کیے گئے تھے. بانڈز کی بروقت ادائی سے غیر ملکی سرمایہ کاروں کو مثبت پیغام جائے گا، ساتھ ہی ڈیفالٹ کے خطرات میں کمی واقع ہوگی ہے. وقت پر بانڈز کی ادائی سے پاکستان کے دوسرے بانڈز کی مالیت میں اضافہ ہوگا. دوسری جانب بانڈز کی ادائی سے زر مبادلہ کے ذخائر میں کمی بھی ہوگی. سابق وزیر خزانہ شوکت ترین کا کہنا ہے کہ حکومت نے مصنوعی طور پر ڈالر کی قدر کم رکھی ہوئی ہے جس کا فائدہ ہنڈی حوالہ والے اٹھا رہے ہیں. $4 ارب سے LOCs کی اسٹیٹ بینک کھولنے نہیں دے رہا جس کے باعث ادویہ سمیت تاہم انڈسٹریز کے خام مال کی کمی ہو سکتی ہے. شوکت ترین نے کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے مزید کیا کہا آپ بھی دیکھیے. LCیں کھل نہیں رہی. ایک مارکیٹ یہ کہہ رہی ہے کہ $4 بلین کی LCیں ابھی تک لوگوں کے پاس بینکوں کے پاس پینڈنگ پڑی ہوئی. فارما، چکن فیڈ، را مٹیریلز جو ہیں انڈسٹریل را مٹیریلز، یہ سارے کے سارے ان کی LCیں جو ہیں وہ نہیں کھل رہی. اور ایئر لائنز کو پیمنٹس نہیں ہو رہی جس طریقے سے، اور جو آپ کی ٹیکنالوجی کمپنیز ہیں ان کو نہیں ہو رہی، شپنگ لائنز کو نہیں ہو رہی. بینکس کو اس دفعہ سننے میں یہ آیا کہ انسٹرکشنز ہیں کہ دسمبر کے اندر 30 سے 40% جو ہے امپورٹس اور کم ہونی چاہیے. 223 رکھا آپ نے انٹر بینک، یہ آپ کے وہ ہے اسٹیٹ بینک جو کر سکتا ہے. لیکن ایکسچینج کمپنیز جو ہیں وہ 235 پہ گئی، 30 سے 35 پہ چلی گئی ہیں، اور جو حوالہ ہے وہ 250 پہ. ایکسپورٹر جو ہے وہ اب ایکسپورٹ پروسیڈ سپلٹ کر رہا ہے، وہ آدھی جو حوالہ کے تھرو لانا شروع کرے گا یا کچھ نہ کچھ ادھر سے لانا شروع کرے گا. بیکاز 10% کا جو فرق ہے ایڈوانٹیج ہے وہ کیوں نہیں لے گا. سعودی عرب نے $3 ارب کے ڈپازٹ کی واپسی کی مدت میں توسیع کر دی ہے. اسٹیٹ بینک اور سعودی اعلامیہ کے مطابق شاہ سلمان کی ہدایت پر سعودی فنڈ فار ڈیولپمنٹ نے $3 ارب ڈپازٹ کی مدت میں توسیع کی منظوری دی ہے. نومبر 2021 میں سعودی فنڈ فار ڈیولپمنٹ اور پاکستان کے درمیان ڈپازٹ کے لیے معاہدہ ہوا تھا. 1 سالہ مدت پوری ہونے پر سعودی عرب نے پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر کو سپورٹ دینے کے لیے ڈپازٹ کی مدت کی توسیع کا فیصلہ کیا ہے.
माली मुश्किलात से दो चार हुकूमत ने महंगी यूरिया खरीदने का फैसला कर लिया है। ECC ने $551 फी टन के हिसाब से यूरिया खरीदने की मंजूरी दी है। इस राय के मुताबिक इससे कबल वफाकी हुकूमत ने $520 फी टन के हिसाब से यूरिया खरीदी थी, यानी अगली बार गुज़श्ता टेंडर के मुकाबले $31 फी टन महंगी यूरिया खरीदी जा रही है। यूरिया खरीदारी की हतमी मंजूरी वफाकी काबीना से ली जाएगी। हुकूमती इजराय ने बताया है कि नए टेंडर में कम से कम बोली $551 फी टन मिली, जो मंजूर की गई। सखर और हैदराबाद के दरमियान 306 किलोमीटर मोटरवे प्रोजेक्ट की तामीर के लिए मुआहिदा तय पा गया है। प्लानिंग कमीशन के मुताबिक 6 रोया M6 मंसूबे पर 307 अरब रुपए लागत आएगी। प्रोजेक्ट के लिए 9.5 अरब रुपए विफाक देगा। 297.5 अरब का कमर्शियल कर्ज लिया जाएगा। सखर से हैदराबाद मोटरवे प्रोजेक्ट 25 साल तक निजी कंपनी के हवाले किया जाएगा। निजी कंपनी NHA को मजमूई तौर पर 1600 अरब रुपए अदा करेगी। मंसूबे की तकमील से पेशावर से कराची मोटरवे नेटवर्क मुकम्मल हो जाएगा। हुकूमत बलोचिस्तान शदीद माली बहरान का शिकार हो गई है। सूबे के अखराजात पूरे करने के लिए विफाक से माली ताउन का मुतालबा कर दिया है। कौमी मालियाती अवार्ड के तहत सूबे का शेयर न मिला तो सरकारी मुलाजमों को तनख्वाहों की अदाई भी मुश्किल हो जाएगी। इरफान सईद रिपोर्ट कर रहे हैं। बलूचिस्तान रकबे के एतबार से मुल्क का सबसे बड़ा सूबा, लेकिन माली वसाइल के लिहाज से सबसे पीछे रह गया। सूबे में हुकूमत जिसकी भी रही, माली मामला दर्द सर रहे। हालिया सैलाब ने माली मुश्किलात को कई गुना बढ़ा दिया। रवां साल वफाक की तरफ से NFC अवार्ड के तहत तयशुदा शेयर न मिला तो तनख्वाहों की अदायगी भी मुश्किल हो जाएगी। एक्सपेंडिचर और इनकम में तवाज़ुन नहीं करेंगे, अपना इनकम नहीं बढ़ाएंगे तो ये बहरान शिद्दत इख्तियार करता जाएगा, जिसका हम सारे के सारे जो है कोई ना कोई कीमत अदा करेंगे। NFC अवार्ड के तहत बलूचिस्तान को वफाक से 45 अरब रुपए मिलना थे। अब तक इसका सिर्फ 10% भी नहीं मिल सका। अपोजिशन भी माली मुश्किलात पर हुकूमत की हम आवाज है। जो NFC अवार्ड है उसका शेयर तो उससे पहले मिलना चाहिए था, और ये जो रिकॉर्डिंग के 200-250 अरब रुपए हैं वो भी बलूचिस्तान का शेयर बनता है। अगर वो 6 महीने बाद देते हैं तो उसको 6 महीने पहले किया जा सकता है। हुकूमत का मौक़िफ़ है कि सूबे में जारी मंसूबों के लिए अब तक 70 अरब रुपए का इजरा किया जा चुका है। सैलाब में होने वाली तबाही के बायस हुकूमत ने इमदाद और बहाली के लिए अब तक 8 अरब रुपए जारी किए हैं, जबकि गैस रॉयल्टी की मद में भी वफाक ने अब तक 40 अरब रुपए के बकायाजात अदा नहीं किए। बकायाजात मिल जाएं तो सूबे को इस भंवर से निकाला जा सकता है। डिविजिबल पोल से बलूचिस्तान का जो शेयर बनता है, वो जैसे भी कोई माली बहरान आ जाए मुल्क में तो बलूचिस्तान की शेयर कट नहीं सकता है। तो इन्होंने पता नहीं वो हमारी जो लीगल कवर हमें हासिल है उसको भी मद्देनज़र नहीं रखा, और उसके बावजूद भी हमारे ऊपर कट लगाया। वफाकी वज़ारत ख़जाना ने सूबे को माली बहरान से निकालने के लिए आला सतह के इजलास में कुछ मामला तो तय कर लिए हैं, ताहम हतमी फैसले वज़ीर आला की वज़ीर आज़म से मुलाकात के दौरान किए जाएंगे। सूबे को माली बहरान से निकालने के लिए वज़ीर आला बलूचिस्तान अब्दुल कुद्दूस बजिंजो इत्तेहादी जमात के पार्लिमानी लीडरों और आला ब्यूरोक्रेसी के हमरा इन दिनों इस्लामाबाद में डेरे डाले हुए हैं। देखना यह है कि वज़ीर आला अपने मिशन में कहां तक कामयाब होते हैं। कैमरामैन खुरम शहजाद और मोहम्मद आमिर के साथ इरफान सईद, दुनिया न्यूज़, कोयटा। महकमा ज़राअत सिंध रबी की फसल के लिए काश्तकारों को फी एकड़ 5000 रुपए देगा। इमदादी रकम देने के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म तैयार कर लिया गया। सिंध में 24,33,000 एकड़ से जायद रकबे पर गंदम काश्त होगी। कराची से असलम खान रिपोर्ट कर रहे हैं। सिंध में सैलाब से खरीफ की फसलें बुरी तरह तबाह हुई। 4 खरब 21 अरब रुपए से जायद मालियत का नुकसान हुआ। रबी की फसल के लिए महकमा ज़राअत ने तैयारियां कर ली। सिंध में 29 लाख एकड़ से जायद रकबे पर गंदम काश्त होती है। सर्वे के मुताबिक 24,33,000 एकड़ से जायद जमीन पर गंदम काश्त हो सकेगी। तबाहल काश्तकारों को गंदम की बुवाई के लिए 13.5 अरब रुपए दिए जाएंगे। विफाक 4 अरब 70 करोड़ रुपए बकिया रकम सिंध हुकूमत देगी। वर्ल्ड बैंक भी मंसूबे में मावनत करेगा। सेक्रेटरी ज़राअत सिंध एजाज महेसर कहते हैं, महकमे ने पहली बार डिजिटल प्लेटफॉर्म तैयार कर लिया है। जिन किसानों ने गंदम बोई है उन्हें टारगेट किया जाएगा। मोबाइल ऐप में परफॉर्मा दिया गया है जिसमें काश्तकार एंट्री कर सकेगा कि उसने कितने एकड़ पर गंदम काश्त की है। डेटा जैसे एंटर हो जाएगी तो उसका जो सेकंड फेस है वो है हमारे बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के पास। वहाँ पे बैठ के वो जो हमारा रेवेन्यू का स्टाफ है वो वेरीफाई कर देगा अपने रिकॉर्ड से कि हाँ वाकई आपका क्लेम सही है या नहीं है। एप्लीकेंट क्लियर हो जाएगा
تو وہ BISP کی طرف جو ہے نا وہ اس کا اکاؤنٹ نمبر چلا جائے گا. فیزیبل ہمیں پڑے گا کہ ہم ان کو تھرو موبائل ٹرانسفرز کریں. سیکریٹری زراعت کہتے ہیں سروے کے لیے 1453 ٹیمیں سندھ کے 23 اضلاع میں کام کر رہی ہیں. ہر ٹیم میں 5 اراکین ہیں. 6,10,000 ایکڑ اراضی کا ڈیٹا کور ہو گیا ہے. 10-15 روز میں یہ کام مکمل کر لیا جائے گا. زرعی ماہر شمس الاسلام کے مطابق کاشتکاروں کا ڈیٹا اکٹھا ہونے سے ان کی ضروریات اور مسائل کا بھی اندازہ لگایا جا سکے گا. ایک طرح سے جو انسینٹیو پلان بنایا ہے سندھ گورنمنٹ نے کہ ان کو ڈائریکٹ کیش سبسڈی دیں گے تو وہ ایک اچھا انیشیٹو ہے. ایک ڈیجیٹل ہو جائے گا, ایک آپ کا ٹرانسپیرنٹ رہے گا. سندھ آبادگار بورڈ کے رہنما محمود نواز شاہ کہتے ہیں بیج کے لیے کاشتکاروں کی ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے ذریعے امداد اچھا اقدام ہے. حکومت کاشتکاروں کو بلا سود قرضے بھی فراہم کرے. سرکار 80 سے 90 ارب روپے زرعی قرضے کی صورت میں موبلائز کر سکتی ہے. وہ فری نہیں ہوں گے, وہ صرف انٹرسٹ فری ہوں گے. جب 80 سے 90 ارب روپے وہ موبلائز کر لیں گے تو ان ساری چیزوں میں تھوڑی بہت بہتری آ سکتی ہے. زرعی ماہرین کہتے ہیں اس شعبے میں ٹیکنالوجی کے استعمال سے کاشتکاروں کو فائدہ ہوگا. کاشتکاروں کا ڈیٹا اکٹھا ہونے سے حکومت آنے والے برسوں میں بہت سار منصوبہ بندی کر سکے گی. کیمرامین خلیل عادل کے ساتھ اسلم خان, دنیا نیوز, کراچی. لاہور ہائی کورٹ کا اسموک کے پھیلاؤ پر گہری تشویش کا اظہار. عدالت نے ہفتے میں 3 روز تمام سکول بند کرنے اور 2 روز ورک فرام ہوم کا عندیہ دے دیا ہے. عدالت نے آلودگی کا باعث بننے والے اینٹوں کے بھٹوں کو سرب مہر کرنے کی بجائے ایک نوٹس دے کر مسمار کرنے کا حکم دیا ہے. محمد اشفاق رپورٹ کر رہے ہیں. اسموک پر قابو نہ پانے سے متعلق ایک ہی نوعیت کی مختلف درخواستیں. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے درخواستوں پر سماعت کی. جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ پنجاب حکومت سنجیدہ نہیں لگ رہی. اسموک کی صورتحال دن بدن بگڑ رہی ہے. اسموک کے تدارک کے لیے عالمی ماہرین سے رابطے کی ضرورت ہے. عدالت نے اسکولوں کو ہفتے میں 3 روز بند کرنے اور دفاتر کو 2 روز ورک فرام ہوم کرنے کا عندیہ دے دیا. عدالت نے کہا کہ اس سلسلے میں متعلقہ وزراء سے رابطہ کر کے بتایا جائے. عدالت نے نشاندہی کی کہ الیکٹرک موٹر سائیکل نے یورپ میں انقلاب برپا کر دیا ہے. الیکٹرک بائکس کے ذریعے اسموگ میں کمی لائی جا سکتی ہے. عدالت نے شمسی توانائی کو لگژری آئٹم میں شامل کرنے پر وفاقی حکومت سے جواب مانگ لیا. عدالت نے ریمارکس دیے کہ پنجاب حکومت اسموگ کے خاتمے میں ناکام ہو چکی ہے. وفاقی وزیر ماحولیاتی تبدیلیوں سے مدد کے لیے رابطہ کیا جائے اور بتایا جائے کہ پنجاب میں اسموگ خطرناک حد تک بڑھ گئی ہے. عدالت نے آلودگی کا باعث بننے والے اینٹوں کے بھٹوں کو سربہ مہر کرنے کے بجائے ایک نوٹس پر مسمار کرنے کا حکم دے دیا. آلودگی کا باعث بننے والی گاڑیوں کو بھی ایک نوٹس دے کر نیلام کرنے کے احکامات جاری. لاہور ہائی کورٹ نے حکم دیا کہ آئندہ سماعت پر سیکریٹری ماحولیات خلاف ورزی کرنے پر جرمانوں کے حوالے سے عمل درآمد رپورٹ پیش کریں. عدالت نے مزید کارروائی 1 ہفتے تک ملتوی کر دی. پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج معذور افراد کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. دن منانے کا مقصد معذور افراد کے مسائل کو اجاگر کرنا ہے, انہیں احساس کمتری سے بچ کر عام افراد کی طرح زندگی گزارنے کی حوصلہ افزائی کرنا ہے. پاکستان میں معذور افراد اور ان کی بہبود کے لیے کیے گئے اقدامات پر دیکھیے یہ رپورٹ. جسمانی یا دماغی بیماری کسی فرد کی معمولات زندگی انجام دینے کی اہلیت اور صلاحیت کو متاثر یا ختم کر سکتی ہے. ایسے افراد کو اقوام متحدہ کے قانون میں اسپیشل پرسنز یا معذور افراد قرار دیا گیا ہے. اقوام متحدہ نے 3 دسمبر 1992 کو معذور افراد کا عالمی دن منانے کی قرارداد منظور کی. معذوری 3 قسم کی ہو سکتی ہے. جسمانی معذوری, انسانی جسم یا کسی عضو میں ایسی خرابی جو اس کے معمولات زندگی کو متاثر کرے. ابلاغی معذوری, قوت گویائی یا سماعت میں کمی یا اس کا مکمل طور پر نہ ہونا. تیسری اور سب سے خطرناک معذوری کی صورت ہے دماغی معذوری. دماغی معذوری پیدائشی بھی ہو سکتی ہے اور حادثات کا نتیجہ بھی. ہیومن رائٹس واچ کے مطابق پاکستان میں مختلف طرح کی معذوری کے شکار افراد کی تعداد 3.3 ملین سے 27 ملین تک ہے. 1959 میں پاکستان میں معذور افراد کی تعلیم کو ریاست کی ذمہ داری قرار دیا گیا. پاکستان نے 2011 میں معذور افراد کی عالمی کنونشن کی توثیق کی. پاکستان میں صوبائی حکومتوں نے خصوصی افراد کی تعلیم کے محکمے قائم کر کے ان کی تعلیم و تربیت کا بندوبست کیا ہے. بڑے شہروں میں پہلے سے نابینا, متاثرہ سماعت, بولنے سے محروم, جسمانی ناہمواری اور ذہنی پسماندگی کے حامل بچوں کے الگ الگ اسکول بنائے گئے ہیں. معذور بچوں کی تعداد کے پیش نظر یہ ادارے ناکافی ہیں. خصوصی بچے بے شمار صلاحیتوں کے حامل ہوتے ہیں. انہیں ماہر اساتذہ کی نگرانی اور بہترین ماحول میں تعلیم و تربیت دی جائے تو ان کی صلاحیتیں نکھر جاتی ہیں. ہم نصابی سرگرمیوں خصوصاً کھیلوں میں ان کی کارکردگی عام بچوں سے زیادہ ہوتی ہے. عالمی یوم مزدورہ آج منایا جا رہا ہے. کسی نہ کسی حوالے سے جسمانی معذوری کے شکار 2.25 کروڑ کے قریب پاکستانی ہمدردی نہیں بلکہ تعاون کے طلبگار ہیں. لاہور سے سہیل کیسر رپورٹ کر رہے ہیں.
अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ैली इदारे UNDP के फ़राहम करदा आदाद-ओ-शुमार बताते हैं कि तकरीबन 6.2% पाकिस्तानी किसी न किसी शक्ल में माजूरी का शिकार हैं। इनमें कुव्वत गोयाई और बसारत से महरूम या फिर दीगर जिस्मानी माजूरियों का शिकार अफराद शामिल हैं। अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि एक ऐसे मुआशरे में जहाँ जिस्मानी लिहाज से मुकम्मल इंसान के लिए भी बका की जंग लड़ना आसान नहीं है, तो वहाँ माजूर अफराद पर क्या गुजरती होगी। टांगों पे असर हो गया था। हमारी जो बिल्डिंग्स हैं इनके अंदर बच्चों व्हीलचेयर यूजर्स के लिए रैंप्स बनाए जाएं। वहाँ पे जो हमारे बिल्डिंग्स बनाने वाले हैं ना, वो बिल्कुल भी इस चीज़ का ख्याल नहीं करते। आलमी सतह पर किए जाने वाले इक़दाम के तहत हमारे मुल्क को भी माजूर अफराद के हकूक़ के कन्वेंशन की तौसीक किए कमोबेश 1 दिहाई से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है। कई एक अदवार में कानून साजी भी होती रही है, लेकिन वफाकी सतह से लेकर सूबाई सतह तक जो भी अमली इक़दाम उठाए गए हैं उन्हें किसी सूरत भी तसल्ली बख्श करार नहीं दिया जा सकता। अलबत्ता अच्छे की नवीद ज़रूर सुनाई जाती है। हमारे जितने भी डिसेबल हैं, चाहे विजुअल इम्पेयरिंग है उनमें या बाकी जो डिसेबिलिटीज़ हैं, तो इनको हम वर्ल्ड स्टैंडर्ड के मुताबिक ले जाएं आहिस्ता आहिस्ता, ताकि हमारे मुल्क में भी जो डिसेबल्स हैं वो अपने स्किल सीखें। ये भी हमारा अमूमी रवैया है कि किसी भी हवाले से जिस्मानी माजूरी के शिकार अफराद को बेकार समझकर उनसे सरफे नजर किया जाता है। ये सोच अक्सर गलत है। इस वक्त तक हम लोग 350 जॉब्स जो हैं क्रिएट कर चुके हैं फॉर द डेफ एडल्ट्स। इस हवाले से हमारे पास मल्टीनेशनल कंपनीज हमारे साथ कोऑर्डिनेट करती हैं और इनकी जॉब को प्रोवाइड करने के लिए बहुत सारी एफर्ट्स कर रही हैं। मजदूरी के सबब ये और तो कुछ कर नहीं सकते। अगर इनके पास तालीम होगी तो कम से कम ये अपने लिए कुछ ना कुछ रोजगार कमा सकते हैं। बात इतनी सी है कि जिस्मानी माजूरी के शिकार अहबाब के लिए हमें अपनी सोच में तब्दीली पैदा करना होगी, तो फिर बहुत कुछ अच्छा होने लगेगा। कहने को तो माजूरी एक छोटा सा लफ्ज़ है, लेकिन बेशतर सूरतों में इसके साथ ज़िंदगी भर इंसान के साथ रहते हैं। इन हालात में ऐसे अफराद के लिए मुआशरे का ताउन और इनके लिए तालीम के ज़्यादा से ज़्यादा मौक़े फ़राहम किया जाना इंतहाई अहमियत का हामिल है, जिसके लिए हर किसी को अपनी अपनी सतह पर अपना अपना किरदार ज़रूर अदा करना होगा। कैमरामैन बाबर रियाज के साथ सुहेल कैसर, दुनिया न्यूज़, लाहौर। दुनिया भर समेत पाकिस्तान में माजूरों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। माजूर अफराद का कहना है कि हुकूमत स्पेशल अफराद के लिए कोटे समेत हर ज़रूरत का ख्याल रखे। माजूरों का आलमी दिन पाकिस्तान समेत दुनिया भर में हर साल 3 दिसंबर को मनाया जाता है। ये दिन मनाने का मकसद दुनिया भर में माजूरों के दरपेश मसाइल को उजागर करना और माशरे में उन अफराद की अफादियत पर जोर डालना है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक दुनिया में इस वक्त 600 मिलियन अफराद माजूर हैं, यानी दुनिया में हर 10 में एक शख्स माजूर है। कराची प्रेस क्लब के मुनक़दा प्रोग्राम में पाकिस्तान डिसेबल्ड फाउंडेशन के मेंबर का कहना था कि हुकूमत डिसेबल्ड कोटा में मेरिट पर भर्ती करें ताकि उनको अपना हक मिल सके। माजूरों के जो हकूक हैं, जो माजूरों के जो कानून बने हुए मुल्क में सूबे वफाक लेवल पर उन पर अमल दरामद नहीं हो रहा। बदकिस्मती से खुसूसी अफराद के हवाले से हमारे माशरे का अमूमी रवैया गैर मुनासिब और काबिल मुजम्मत है। माजूर अफराद का कहना है कि वो हिम्मत हारने वालों में से नहीं है। जो डेफ बच्चे हैं हमारे या कोई और कैटेगरी के बच्चे हैं, तो वो अपने माजूरी को कमजोरी बिल्कुल ना बनाएं। तालीमी सरगर्मियाँ अपनी जारी रखें, माशरे का फाल रुकन बनने की कोशिश करें। खुसूसी अफराद का सबसे अहम मसला उनकी ज़हनी और जिस्मानी बहाली और माशरे में बाइज्जत मकाम का हुसूल है। उनकी तालीमी जरूरियात ऐसा तरीके से पूरी की जानी चाहिए और उन्हें मुनासिब रोजगार फराहम करके माशरे का कारआमद शहरी बनाया जाना चाहिए।